पाकिस्तान की मईशत के लिए प्रोग्राम उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम क्या है? वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ये कहते हैं कि उड़ान पाकिस्तान एक जामे कौमी इक्तिसादी तब्दीली का मंसूबा है जो पाकिस्तान को तरक्की की नई बुलंदियों तक पहुंचाने के लिए तैयार किया गया है। हुकूमत ये कहती है कि इस प्रोग्राम का मकसद मुल्क को मुस्तहकम, पायदार और आलमी मईशत में मुकाबले के काबिल बनाना है जो 5 ईज के फ्रेमवर्क पर मबनी है। हुकूमत का कहना है कि पहला मकसद एक्सपोर्ट यानी बरामदात पर मबनी मईशत को तश्कील देना है, दूसरा मुल्क में डिजिटल इनकलाब लाना, तीसरा माहौलियाती तब्दीली और उसके असरात से निमटना, चौथा सेक्टर जहां हुकूमत कहती है हम तवज्जो देंगे वो एनर्जी का है, इंफ्रास्ट्रक्चर का है, और पांचवा इक्विटी पर मबनी यानी मुआशरे की तामीर का शोबा है। अब ये हुकूमत की जानिब से उड़ान प्रोग्राम की बनाई गई पिक्चर है, लेकिन उड़ान प्रोग्राम है कैसा? इस हुकूमत के दावे के बाद अब इसका तनकीदी जायजा लेते हैं। उड़ान पाकिस्तान में तय किए गए जो टारगेट्स है ये पाकिस्तान की मईशत के मौजूदा इंडिकेटर्स के मुकाबले में बहुत ज्यादा हैं और इनके 5 साल में हुसूल के बारे में माहिरीन मईशत ज्यादा पुरुम्मीद नहीं है। एक्सपर्ट्स ये कहते हैं कि पाकिस्तान के मौजूदा ज़मीनी हक़ाइक़ यानी कि पाकिस्तान में जो इस वक्त सियासी अदम इस्तेहकाम है और इसके साथ साथ अमन व अमान की ख़राब सूरत हाल है, इस सूरत हाल में ये टारगेट्स हासिल करना बहुत मुश्किल है। पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर ख़जाना डॉक्टर हफीज़ पाशा, उनका कहना है कि ये जो टारगेट्स हैं इनको कोई भी संजीदा नहीं लेगा। वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान की मईशत का इस वक्त सबसे बड़ा मसला शॉर्ट टर्म अहदाफ हैं, जबकि हुकूमत लॉन्ग टर्म अहदाफ तय कर रही है। हफीज पाशा कहते हैं कि हुकूमत से IMF के प्रोग्राम के तहत मुकर्रर किए गए शॉर्ट टर्म अहदाफ हासिल नहीं हो पा रहे, जैसा कि टैक्स की वसूली का टारगेट है। तो ऐसी सूरत हाल में ये कैसे होगा कि हुकूमत या पाकिस्तान किसी बड़े हदफ को हासिल कर ले जब ये छोटा टारगेट ही हासिल नहीं कर सकते? डॉक्टर हफीज पाशा कहते हैं कि 6% ग्रोथ रेट हासिल करना बहुत मुश्किल है और पाकिस्तान के GDP का साइज $1 खरब तक ले जाना बहुत मुश्किल लगता है, क्योंकि जो पाकिस्तान की इकोनॉमी है इस माली साल में बड़ी मुश्किल से 1% तक की शरह नमू हासिल कर सकी है। हफीज पाशा कहते हैं कि $60 अरब की बरामदात का हदफ इसलिए मुश्किल होगा कि ये हदफ इंडस्ट्री को हासिल करना है जो इसमें सरमायाकारी से होगा, जबकि पाकिस्तान में इंडस्ट्री में सरमायाकारी की हालत यह है कि ये इस वक्त पिछले 25 साल की कम तरीन सतह पर है। डॉक्टर पाशा कहते हैं कि सियासी अदम इस्तेहकाम की वजह से पाकिस्तान में सरमायाकारी पहले ही कम हो चुकी है और जो दहशतगर्दी के वाक़यात मुसलसल हो रहे हैं उससे सब वाकिफ हैं। हुकूमत का आइंदा 5 सालों का या 10 सालों का मंसूबा इसलिए गैर मुनासिब सा लगता है जबकि शॉर्ट टर्म जो टारगेट्स हैं उनका हुसूल मुमकिन नजर नहीं आता। इसी तरह पॉलिटिकल इकोनॉमी, इसके एक्सपर्ट्स अब्बास मूसवी वो ये कहते हैं कि सियासी इस्तेहकाम और अमन व अमान की सूरत हाल पाकिस्तान की माशी ग्रोथ में कलीदी किरदार अदा करते हैं। बड़े मंसूबों की कामयाबी के लिए हुकूमत के लिए अवाम में अपनी एक साख होना बहुत जरूरी है, अवाम को हुकूमत पर एतमाद हो। अब्बास मूसवी कहते हैं कि हुकूमत की जानिब से उड़ान पाकिस्तान में डिजिटल इनकलाब की बात की गई है, जबकि पाकिस्तान में हालत यह है कि फ्रीलांसिंग कम्युनिटी इंटरनेट के बंद होने की वजह से बड़ी बुरी तरह से मुतासर हुई है। अब्बास मूसवी की राय में उड़ान पाकिस्तान में सबकी शमूलियत को सिर्फ इसलिए दावा समझा जाएगा क्योंकि मुल्क में सियासी नुमाइंदगी बड़ी कंप्रोमाइज्ड है। शहबाज राना ये इकोनॉमी के सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इनका ये कहना है कि डिजिटल शोबे में तरक्की के अहदाफ के हवाले से ये अरबों डॉलर की मद में मुबैना फायरवॉल नस्ब किए जाने से IT के शोबे की तरक्की मुतासर हुई है। अब वजीर बनाए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ये कहते हैं कि माशी बहाली का ये प्रोग्राम पाकिस्तान की ग्राउंड रियलिटीज और दुनिया भर के जो तजुर्बात हैं उनकी रोशनी में तैयार किया गया है। एहसन इकबाल की बात अगर माने तो उनका कहना है कि हुकूमत और निजी शोबा शफाफियत, इस्तिकामत और अवामी शमूलियत के साथ काम करे
تو یہ ٹارگٹس حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ اور احسن اقبال کو مثالیں نظر آتی ہیں ملیشیا کی، ترکی کی، جنوبی کوریا کی۔ This is now a call of the nation. یہ ایک قومی پروگرام ہے، یہ کسی ایک جماعت کا پروگرام نہیں ہے، اور ہمیں اسے ٹیم پاکستان بن کر اس کے اہداف کو حاصل کرنا ہے۔ احسن اقبال یہ بھی مانتے ہیں کہ یہ ٹارگٹس بڑے چیلنجنگ ہیں لیکن امپاسبل نہیں ہیں۔ اب حکومت کی جانب سے مؤثر پالیسی سازی، ترقیاتی شرکت اور وسائل کی بہتر تقسیم کے ذریعے ان اہداف کو احسن اقبال کے دعوے کے مطابق حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اب ایک اور بات یاد رکھیے کہ جب اڑان پاکستان پروگرام کی لانچنگ تقریب تھی تو وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ اس پروگرام کے 2-3 سال کے بعد پاکستان کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت بالکل نہیں پڑے گی۔ ڈاکٹر حفیظ پاشا سابق وزیر خزانہ وہ یہ جو دعویٰ کر رہے ہیں محمد اورنگزیب کہ پاکستان کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، اس پر کہتے ہیں کہ ہماری حکومتیں ماضی میں 25 بار یہ کہہ چکی ہیں کہ یہ والا پروگرام آخری ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پاکستان دنیا میں سب سے زیادہ 25 بار IMF پروگرام حاصل کرنے والا ملک بن چکا ہے۔ حفیظ پاشا کہتے ہیں کہ حکومت کو IMF کی جانب سے مقرر کردہ شارٹ ٹرم ٹارگٹس کے حصول پر کام کرنا چاہیے جو اس وقت حاصل نہیں ہو رہے۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اڑان پاکستان کے نام پر بڑے ٹارگٹ رکھنے پر سب صرف ہنس سکتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا حکومت کا حصہ اور ماہر معیشت مزمل اسلم اڑان پروگرام کے بارے میں ٹویٹر پہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اس اڑان پروگرام کے بکلیٹ کو، اس کے کتابچے کو پڑھا، جو اس کا معیار ہے اس سے بڑی مایوسی ہوئی۔ اس میں نہ تو اکانومی کا ذکر ہے، نہ عوامی انتظامیہ اور نہ ہی مالیاتی تجزیہ اس میں موجود ہے۔ یہ بالکل ایسا ہے کہ کوئی BBA کا طالب علم جس کا GPA بھی 2.5 ہو، وہ اپنے تدریسی معاون کو، اپنے ٹیچر کو رپورٹ جمع کروائے۔ اڑان پاکستان نے خواہشات کی فہرست پیش کی ہے، نہ کہ منصوبہ بندی۔ مثال کے طور پر اس کے اگلے 5 سال کے تخمینے قومی اقتصادی کونسل میں وزارت منصوبہ بندی کے پیش کردہ 5 سالہ منصوبے سے مکمل طور پر مختلف ہیں۔ اڑان پاکستان نے اگلے 5، 10 اور 22 سالوں کے لیے 6%، 9.8% کمپاؤنڈ اینول گروتھ ریٹ کا تخمینہ لگایا ہے۔ بغیر کسی پریکٹیکل سٹیپ کے اس کے ساتھ $50 ارب کی برآمدات کا ذکر کیا گیا ہے، لیکن جو ایگریکلچر اور انڈسٹریل ترقی ہے اس پر کوئی گفتگو نہیں ہے۔ 6% افراط زر، گرین ہاؤس گیسز کا اخراج، اس میں 50% کمی کے بارے میں کوئی تفصیل نہیں ہے۔ اس کے لیے کتنی سرمایہ کاری اور صلاحیت سازی کی ضرورت ہوگی۔ اب 10% قابل تجدید توانائی کا حصہ، لیکن یہ نہیں بتایا کہ موجودہ اضافی صلاحیت کو کیسے استعمال کیا جائے گا، اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ 13% غربت میں کمی، یہ ٹارگٹ کیسے پورا ہوگا۔ ان تمام ایسٹیمیٹس کو کسی پالیسی کے نفاذ کے بغیر بنایا گیا ہے۔ اڑان پاکستان کوئی مقامی منصوبہ نہیں ہے بلکہ ایک تباہ کن نسخہ ہے جس کی بنیاد کوئی نہیں ہے۔ مزمل اسلم کہتے ہیں جب یہ دستاویز سنجیدہ سرمایہ کاروں کے ساتھ شیئر کی گئی تو یہ شہباز حکومت کی صلاحیت کو بے نقاب کرے گی۔ وہ کہتے ہیں سال 2022 میں حکومت کی تبدیلی کے بعد PTI کے چیئرمین عمران خان نے شوکت ترین صاحب سے اقتصادی منصوبہ تیار کرنے کی درخواست کی تھی۔ شوکت صاحب نے 18 چیپٹرز میں سے 5 کو زیادہ اہم قرار دیا۔ ہم نے 50 سے زائد ایکسپرٹس کو شامل کیا، ہم نے 75% کام مکمل کیا، لیکن PDM نے اس پینل کو ختم کرنے کو یقینی بنایا۔ اس کے باوجود جو منصوبہ ہم نے تیار کیا وہ اڑان کے مقابلے میں مزمل اسلم کا دعویٰ ہے کہ 1000 گنا بہتر منصوبہ تھا۔ اور شہباز شریف صاحب سے درخواست کر رہا ہوں، دیکھیں یہ اور واوا کے چکر میں نہ پڑیں، ملک کا سوچیں، اور جو محروم علاقے ہیں ان کا جو ہے حق ان کو دیں، اور اللہ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم اس کو جو ہے اس حق کو جو ہے ان تک پہنچائیں صحیح سلامت، اور بلکہ ہم کوشش کریں کہ ہم اپنا حصہ بھی ڈالیں، اپنے سیٹل ایریا سے بھی ڈالیں۔